संस्कृतं पारसीकञ्च वाग्देव्या नयनद्वयं धन्योऽहमुभयेनापि सानुकम्पं कटाक्षितः। नमो नमः। नमो नमः। संस्कृत कक्षायां स्वागतम्। अपि कुशलं? सम्यक्, सर्वं सम्यक्, सुन्दरं। वयं आदौ पाणिनि नमस्कारः। येन धौता गिरः पुंसाम् येन धौता गिरः पुंसाम् विमलैः शब्दवारिभिः विमलैः शब्दवारिभिः तमश्चाज्ञानजं भिन्नम् तमश्चाज्ञानजं भिन्नम् तस्मै पाणिनये नमः। कक्षां वयं प्रारम्भं कुर्मः। कथा, एकां कथां पठामः। वयम् अद्य एकां कथां पठामः। सा कथा वर्तते तृषार्तः काकः।
अहम पठामि, वयम पठामः, वयम पठामः, अहम पठामि, वयम सर्वे पठामः। अहम कथां पठामि, अहम एकां कथां पठामि, वयम एकां कथां पठामः। वदतु अहम पठामि, भवन्तः न, अहम एकवचनं वदामि, भवन्तः बहुवचनं वदन्तु। अहम पठामि, सर्वे वदन्तु अहम पठामि, अहम पश्यामि, अहम पिबामि, अहम चलामि, अहम चलामि, वयम चलामः। एकवचनम अहम चलामि, बहुवचनम वयम चलामः। अहम पतामि, अहम चिन्तयामि, अहम स्मरामि। सुंदरम, बहुत सुंदरम। वयम पठामः अद्य एकां कथां। किं पठामः? वयम एकां कथां पठामः। वयम किं पठामः? कथां। हाँ, वयम एकां कथां पठामः। कथा अस्ति तृषार्तः काकः। किमस्ति? तृषार्तः काकः। काकः एषः कः अस्ति? सर्वे सर्वे वदन्तु, उच्चैः वदन्तु, उच्चैः वदन्तु। एषः कः अस्ति? अस्ति। एषः काकः अस्ति। काकः, काकस्य दाहः अस्ति। दाहः घर्मा, घर्मा ज़दस्त। मिबिनी दिंजाचिये काकस्य दाहः अस्ति। तृषार्तः यानी ची तृषा, तृषा यानी तशनेगी, आर्त यानी ज़दे, तृषा ज़द यानी तशनगी ज़दे, ज़दे वे तशनगी है। तृषार्तः अस्ति। काकः कीदृशः अस्ति? काकः तृषार्तः अस्ति। बेवरित बे तृषार्तः, बेवरित बे अव्वल, अव्वल, हाँ बेविनीत तृषार्तः काकः। Bijna herdotje rabt hast. Sifato मौसूफ। चतुर जाहिर است कि सिफत इन मौसूफ है। मितुरी कसी भी गए तादादो जिन्सो हालत बाहम हस्त। सिफत कीस्ट, सिफत चीस्ट मौसूफ कीस्ट कसी मितुने बेगे कीमिया कलागे तशने। हाँ गुड। अत्र, अत्र किमस्ति? अत्र विशेषणं किमस्ति? विशेषणं किमस्ति? अत्र काकः विशेष्यम् अस्ति। विशेषणं यानी सिफत। सिफत ची है बेगी तृषार्तः। दर ज़बान संस्कृत अला रग़मे यानी अला रग़मे ज़बान फ़ारसी माँ सिफत रा अव्वल मियारीम। मोटा लड़का मीगीम, माँ सुंदर लड़की मीगीम, न लड़की सुंदर। दुख्तरे ज़ीबा ने मीगीम, माची मीगीम ज़ीबा दुख्तर यानी सुंदरी, सुंदर लड़की। अवगतम? इन तफावत है कि हतमन बायद दर जहन दाश्ते बशीद। तृषार्तः काकः।
پس مناسبت مطابقت میشه بر اساس حالت و تعداد و جنس. ببینید کاکه جنسیتش چیه؟ کاکه مذکره. چطور فهمیدید مذکره؟ چرا که در حالت نهادی مثل رامه دیوه بالکه هست. متوجه شدید؟ اگر این چیز بود مثلا مؤنث خنثی بود کاکم بود، اگرچه نمیشه اصلا. ترشارته کاکه یعنی کلاغی که تشنه است. متوجه شدید؟ هر جا ببینید چه مقوله هایی ما خوندیم اونو بر این اساس چیز میکنید. بعد چی؟ که که کاکه استی. این چیه؟ اینجا چیه؟ اینجا ما 3 تا کلمه داریم. چی هست؟ بگید. ایکه کاکه استی. اینجا موصوف کیه؟ کاکه موصوفه و اول موصوف را مشخص میکنیم ما که جنسیتش چیه. بعد همه تتبع میکنن، همه مطابقت میکنن. این چیه؟ ایکه صفت عددیه، صفت عددی. و من باید یه چیز رو یادآوری کنم، اون خیلی خیلی مهمه. یک کم ما اینجا توقف داریم. یه بچه ها در ترجمه مشکل داشتند و ما هم وقتی که شروع کردیم یاد گرفتن زبان سانسکریت این مشکل رو داشتیم. در این مثلا ایکه کاکه अवगतम ये कलाग. अगर इन काकस से अगर षष्ठी वेशे यानी बेहालत मिल्कियत इनम कुजा में याद बेहालत मिल्कियत में अच्छरा चुन के सिफत है. सिफत ببینید در زبان‌های امروزه از لحاظ معنی ما اصلا حس نمی کنیم این چیز را که اونجا هم حالت ملکیت بیاد. مثلا مال یک دختر، نام یک دختر ما میگیم نام دختر با یک که صفت چیز نمیاریم. به زبان هندی هم एक लड़की का नाम. این برای زبان‌های امروزه خیلی عجیب و غریبه. ولی به زبان سانسکریت एक लड़के का नाम एकस्य बालकस्य नाम. हिंदी चीज में एक बच्चे का नाम, एक का बच्चे का नाम नहीं होगा. खातिर این ما یکم برای من عجیب و غریب میشه سانسکریت. ولی سانسکریت چون که خیلی عالمانه است این قاعده این است که هر چیز که صفت موصوف داشته باشد، هر تعداد، هر حالت حتما و حتما این تتبع میکنه، خواه به زبان شما زبان امروزه دیده میشه یا دیده نشه. متوجه میشید؟ باشه. پس این حتما مثلا ما در کلاس قبلی چی داده بودیم؟ دو شگال هستند. एक شگال का नाम یعنی نام یک شگال کرتک هست. نام یک شگال کرتک هست. شما چیکار باید کنید؟ نام یک شگال एकस्य شگالस्य نام. دوستان اون خیلی طبیعیه، برای ما هم خیلی عجیب بود وقتی که ما یاد میگرفتیم که چرا اینجا هم षष्ठी میارن، اینجا هم حالت ملکیت میارن، ولی اینجا حتما صفت حتما حالت ملکیت رو داشته باشه. چرا ما اون قاعده اصلا خیلی مهم است و اصلا نمیشود درگذشت ازش.
Shrigalस्य Nama. Yadetun hast? Shuma siz kardı başı Shrigalस्य Nama Karatakaha Asti. एकस्य श्रीगालस्य बाज़ी अज़ दोस्तान गुफ्तन एकह श्रीगालस्य नाम यादतुन हस्त बे हिंदी या बे फारसी उन्हों बरगर दूंदे वोशन बिगी एक सियार का नाम का बाकी बाची हस्त श्रीगाल हस्त न बा एक हस्त वली बेखातिर इनो करदन एकह व उंजा करदन श्रीगालह वली दर संस्कृत ची मिशे बेगी एकस्य श्रीगालस्य ये शायद बराय शुमा इजाफी बे नजर मी रसद वली कायदे ये संस्कृत इन अस्त के सिफत हतमन बे मुताबिकते मौसूफ चीज रो खाहत दाश्त हालत रो खाहत दाश्त आगे हातिफ रोशन असनाइन बिस्यार आली बस मुतवज्जे शुदीद हर हालत के दौशे बौशद मसलन वेरिद एकह काकह मसलन अगर काकौ बाशद चिमिशे एकौ काकौ अगर चुन नेमियात एकस्य काकस्य एकम काकम वेरिद अहम काकम पश्यामि कम पश्यामि अहम एकम काकम पश्यामि मुतवज्जे मिशीद अगर काकम मीरे में द्वितीया बे मफूल एकम हम मियाद बे मफूल अगर उन मीरे बे मालिकियत मिल्कियत उनम मीरे बे मिल्कियत एकस्य काकस्य चेरा के दर असल काक कलाग व येक जुदा नीस्तन इन तोर नीस्त के एक जाये दिगरस कलाग ये चीज़ें दिगर चेरा के उन अददे आदि नीस्त इन मादूद है अलन मादूद शुदे ना यानी शिमुर्दे शुदे कल चंता कलाग दारीम ये दुने कलाग दारीम ये सिफात शुदे यानी ची उन दारे उनो मीश मरे बखातिर इन अलन सिफात शुदे बस सिफात मसलन काके अगर मिशे मिते उनम मियाद बे चीज़ें हफ्तुम दरी खूब इन खिली मुहिम बुद के दर चीज़ें शुमा मंदीदम काकस्य दाहः अस्ति दाह यानी गर्मा इन काकस्य चे चीज़ें हस्त हालतशी है मिल्कियत यानी उन इन कदर ज़ियाद गर्मा में मिगन्ना दर मन गर्मम हस्त जानम फरमाए अरे एक न मिशे एकस्मिन मिशे मावदर के लासोये बादी चुनके उन ज़मीर है एक ज़मीर है हतमन हम उन तौर के दुरुस्त फहमी दी शुमा सह यानी ऊ की कला त्रिशार्तः यानी तशना ज़दे इतस्ततः भ्रमति इतस्ततः मा याद गिरफ्तीम दर चीज़ दर तशरीफ नापजीर इन अजिंसु बे आंसु इतः ततः भ्रमति हाँ खूब इनवर उनवर चीज़ मी कुने मी गर्दा दो असलन पैदा नहीं शवे बरश बादंची अगर शुमा ये मक़ूले दीदी कि नमी फहमीद हतवन बेगीद यानी इन यानी ची चीज़ के मैं दुनी दिन इन हिकायत रा के मैं दुनी कलागे तशने रा अलन काकह अत्र पश्यति जलम नास्ति काकह तत्र पश्यति जलम किंतु तत्र अपि जलम न अस्ति परम च जलम न काकः सर्वत्र पश्यति अत्र पश्यति तत्र पश्यति सर्वत्र पश्यति परंतु जलम नास्ति अवगम्यते
अवगतम्? काकः अन्यत्र गच्छति। कुत्र गच्छति? काकः अन्यत्र गच्छति। तत्र एकः घटः अस्ति। कुत्र एकः घटः अस्ति? अन्यत्र। यत्र गच्छति तत्र एकः घटः अस्ति। घट यानी कूजे। काकः तं घटं पश्यति। काकः कं पश्यति? काकः तं घटं पश्यति। स्लाइड कबली रो बिहारी। हाँ, तम घटम पश्यति। वे भी नहीं, काकः पश्यति। काकः चिये कुदुम हालत चिये फाइल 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 उनस्त के फेल रो अंजाम मिदे। कुदुम फेल रो अंजाम मिदे? हाँ, पश्यति मी बीनद। अलग मफऊल किए, मफऊल चिये किरो मी बिने, चिरो मी बिने। घटम घटम बेखातिर इन घटम रो कुजा वुर्दीद बेचे हालत मफऊली दुव्वुम। मफऊली दुव्वुम है घटम। कर्म कार्य के दुव्वुम चिये कर्म। कार्य ते अव्वल चिये कर्ता। सुंदरम। मुतवज्जह शुद्ध शुमा हमें मन अहम पिबामि। अहम कर्ता। अहम पिबामि। अहम किम पिबामि? पूर्वम अहम जलम पिबामि। जल अहम कर्ता। शिक्षकः जलम पिबति। शिक्षकः कर्ता। अहं तृषार्तः अस्मि। त्रिशार्ता। तृषार्ता अस्मि। हाँ, मुअन्नसी। वेरी त्रिशार्तः ना, त्रिशार्ता। काकः त्रिशार्तः। काकः त्रिशार्तः। चिरा चिरा के काक मुज़क्कर है। अगर काकी मीबूत, काकी यानी कलागी। कलागी ने मिशे, कलागे मादे अगर मिशोद ची मिशे त्रिशार्ता काकी। मन में खास्ता मिनो यादावरी कुनम के इन तम घटम। हाँ, तस्मिन घटे। घटे कुत्रा कुजास्त घटे दर्चे हालत हस्त घटे दरी। भवत्याः नाम किमस्ति? असल। हाँ, घटे कस्मिन् च हालति हस्त? दरी। रामः रामे। बेगिद रामः बेगिद वृक्षे वृक्षः। हाँ, वृक्षः वृक्षे। रामः रामे। देवः देवे। घटः घटे। घटे यानी दर घट। हालत दरीची दर में याद दिगे। घटे यानी दर कूजे। तस्मिन घटे इंची है, इंची है। इन इमरूज में दर्स में दीम तत्रो दर्स में दीम ज़मीर है। तस्मिन घटे यानी दर ऑन कूजे। मैं इमरूज दर्स में दीम के इन चेरा इन इंची है दरअसल। इन हमून हालत दरी है। चेरा इन तौर है। इन तौर बेखातिर इन्हें की ज़मीर है। ये कम फर्क दौर है। तस्मिन घटे जलम अस्ति। जलम यानी आब हस्त। वली चिये किंचित अस्ति। किंचित यानी खेली कम, खेली कम। बाची परम च परम यानी वली। शुमा उन 50 वजाये तसरीफ नापजीर दादीम उन हमें रो शुमा यावश यावश याद बेगिरीद। यानी उन असलन तसरीफ नमिशे फकत मानी शुबे बिनीत। परम यानी वली। परंतु यानी वली। किंतु यानी वली। परम परंतु किंतु। हम उन तौर के वली वलीकन लाकिन। काकस्य चंचुः लघु अस्ति। काकस्य चंचुः इंची है। चंचु यानी ची नूक। नोके ची नोके की काकस्य।
in milkiyat. Kakasya chanchu yani noke kalak. در فارسی هم چه کار میکنن؟ برعکس میکنن. ما اینطور برعکس نمیکنیم. کوه کی چونچ کاکسیا چنچو. در فارسی چه کار میکنن؟ صفت و موصوف اره نوکه چنچو. لघु استی. لघु یعنی کوتاه هست، نمیتونه چیز به تا آب برسه. بگید بعدن چیه؟ सह घटस्य जलम पातुम न शक्नोति. این پاتوم یه کاملا الان تا حالا درس ندادیم، ما بعدا درس میدیم. سه کها سه کها घटस्य जलम न शक्नोति. نمیتونه اون آب رو بنوشه. بعد چی؟ काकः उपायम चिंतयति. की मितुने बेगे उपायम चीये? उपायम मकूलश चीये? हाँ मफऊल है. माशाल्लाह खानुम असल. शुमा इन चीज़ों रो नहीं फरिस्तीद. अरे मा तशवीक में शुदीम. हाँ बखत खत याश याश आदमी गिरी मुश्किल. हाँ मफूल ची بود؟ उपायम. उपायम यानी ची तदबीर हीले. उपायम चिंतयति यानी अन्मी अंदीशद चिंतयति. काकः उपायम चिंतयति. इन हमें मरबूत बच्ची है ना. इन हमें چه شخصی هست؟ شخص اول شخصه. همش اول شخصه. کاکه اول شخصه. چرا که نه من هست نه تو هست. آره اول شخصه. شما در کلاس نبودید. بعد شما وسط میایید. گاه هست و گاه نیست. पस तत्र घटस्य समीपे शिलाखंडानि सन्ति. तत्र यानी ऊंचा. घटस्य समीपे. घटस्य दोबारा ची है हालत मिल्की. समीप यानी नजदीक. घटस्य समीपे यानी नजदीके ची नजद. हाँ रे नजदीके. नजदे कूजे में क्या नहीं नजदीके. नजदीके कूजे संति यानी हस्तंद. चे हस्तंद शिलाखंडानी. शिलाखंडानी. शिला यानी चीज संग रीजे हस्त. बातची कर मी कुणे अलान बेगीत शिलाखंडानी संति व शिलाखंडानी पश्यति. आया शिलाखंडानी इधर जुमले ये कबली. ये जुमले این هر دو جا शिलाखंडानी هست. میتونید تشخیص بدید اینجا مقولش چیه و اونجا چی بود؟ مفعولیه دیگه. اینجا مفعوله. بسیار عالی بسیار عالی. اونجا چی بود؟ اونجا در حالت نهادی بود. بسیار خوب بسیار خوب. میبیند. کلاغ میبیند. چی رو میبیند؟ سنگریزه ها را میبیند. میبیند اون دیدن اون مورد دیدن است. به خاطر این مفعوله. چی میبیند؟ چیا رو میبیند؟ سنگریزه ها را. کم پشتی؟ शिलाखंडानी पश्यति. شما میتونید سوال که शिलाखंडानी पश्यति. من سوال میپرسم شما ها از این چیز بگیرید. काकः शिलाखंडानि पश्यति. कः शिलाखंडानि पश्यति. अलानी. काकः किम पश्यति. काकः शिलाखंडानि किम करोति. काकः शिलाखंडानि पश्यति. सुंदरम. अवगतम.
सुंदरम बादन सह किम करोति एकम एकम शिलाखंडम स्वीकरोति घटे च स्थापयति सांग्री जेहराचे कर्मी कोने एकम एकम यकी यकी अरे सह कह सह काकः सह काकः सह काकः किम करोति एकम एकम शिलाखंडम स्वीकरोति यानी मी गिरद व घटे स्थापयति स्थापयति यानी मी जोरत कुत्र स्थापयति घटे स्थापयति कुजा कुजा मी जोरे मा हालते दरीर और बाचे सवाल मी पुरसीम कुत्र अहम ईरान देशे अस्मि अहम कुत्र अस्मि अहम ईरान देशे अस्मि अहम भारते अस्मि अहम कुत्र अस्मि भारते अस्मि सुंदरम बाच्ची मिशे बाद मिशे अन्यम शिलाखंडम स्वीकरोति यानी दोबारे अन्य यानी ची अन्य यानी ची आमदे बुध अन्य यानी दीगर शिलाखंडम स्वीकरोति यानी मिगिरत व पुनः घटे स्थापयति पुनः यानी ची पुनः यानी दोबारे इंदरून फहरिस्ते में हस्त ना फहरिस्ते 50 वाजे हस्त पुनः घटे स्थापयति दोबारे दर कूजे मीजारत चिमिशे साथे आब मियार बाला बाच्ची मिशे वारम वारम इनके फारसी है बारहा बार बार हिंदी हम कहते ना बार बार सह एतत् कार्यम करोति एतत् कार्यम कार्यम यानी ची कार एतत् कार्यम एतत् ची निशान में दे जमीर है खूब है बिस्यार आली जमीर खुंसा जमीर नजदीकी खुंसा आफरीन बिस्यार खूब एतत् कार्यम करोति इन कार्यो मी कुनद चिकारी रो बारहा आवुर्दन बस एतत् बूद एतत् कार्यम एतत् जमीर बूद व जमीर इशारे बूद शुमा असलन याद तुन्ना नरे के जमीर इशारे हमेशा सिफत है हमें जमायर सिफत निस्तन वली जमीर इशारे चाहिए सिफतन व अगर उन सिफत हमेशा मुताबिक मौसूफ कार्यम एतत् चिरावुर्दीन खुंसर चिरावुर्दीन मा चिरा के कार्यम खुंसा हस्त यानी चितौर सर्फ में कुनी दिनो कार्यम कार्ये कार्याणि फलम फले फलान शुमा तवज्जो कर दी किस चीज़ कबली याद दादे बुदीम फलम फले फलानी फलम फले फलानी कार्यम कार्ये कार्याणि मित्रम मित्रे हमें बदन पत्रम पत्रे पत्राणि फलम फले फलानी कार्यम कार्ये कार्याणि बिस्यार खूब एतत् कार्यम करोति यानी एतत् खुंसास्त बद्वरीम जलम उपरि आगच्छति उपरि यानी ची इनम जलम आगच्छति बेबी बेगीत के जल इंजा फाइल की है फाइल ची है जलम फाइल है जल दारे मियाद बाला मियाद चेरा जलम हस्त जलम चे निशान मी दहद बेगीत बेगीत खुंसास्त पस चेतर चेतर सर्फ मी कुनीत बेगीत
जलम जले जलानी, आफरीन, हमें पंडित शुदन। फलम फले फलानी, कार्यम कार्ये कार्याणी, जलम जले जलानी। बसियार खूब। फ़कत हमीन बाद याद गिरफ्त बखातिर इन के बाद दो हालत हमें मिसले हम सोने चीज़न दिगे मुज़क्करन। अरे असलन बाद जलम उपरि आगच्छति, काकः किं करोति, काकः तृषार्तः अस्ति, तश्न ज़दस्त, काकः जलम पिबति, जलम चिये कबलन, हाँ कबलन ची बूद, कबलन हम मफलूल बूद। बसियार खूब। काकः जलम पिबति, काकस्य दाहः शान्तः भवति, गर्माये काक, काक यानी कलाग, दरचे हालत हस्त, हालते मिल्कियत हस्त। काकस्य दाहः, कस्य दाहः, काकस्य दाहः, गर्माये कलाग, शान्तः भवति, शान्तः भवति यानी खामोश मी शवद, यानी अज़बैन मी रवद। इन दा शान्तः चिये, शांति शांति नहीं खुनी दिगे, ओम शांति शांति शांति। अरे शांतः चरा अवुर्दे इंचा मुताबिकते दाह, दाह चिये, दाह चे जिनसियत दरे मुज़क्कर मिसले देवः रामः इनम बालकः हुसैनः पैमानः इनम मुज़क्कर। इन बखत मुज़क्कर मुफ़रद, आफरीन, बसियार आली। काकस्य दाहः शान्तः भवति, खेलिया खेली चीज़ और मीदुनंत वली जवाब नमीदन या तकलीफ नवीसन तो इन मुअल्लिमन खेली खुशहाल न शवन, खेली जियाल खुश कंट्रोल मिकुनन यावश यावश। हाँ सहा अलन तशनगिश दर रफ्त व उन कुजा मिरे आकाशम गच्छति। अवगतम, अवगत। इंचिये व्हाट इज द मोरल ऑफ द स्टोरी? फारसी में से मोरल यानी पंद, पंदे अफसाने चिये चातुर्यम फलदायकम। चातुर्यम, चातुर्यम यानी ची शातिर बुदन, वली शातिर के दर फारसी उन चीज न दरे ज़ीरकी, ज़ीरकी समर बख्श हस्त। बबीनी चातुर्यम चे जिन्सियतश ची मितुने बाशे चातुर्यम? अरे खुंसा व इंचिये फलदायकम इन सिफतशे। चातुर्यम फलदायकम, फल फलम फले फलानी, फल यानी ची समर, समर बख्श है हमेशा। दायकम यानी उनके दहंदे। इन बादन वक्ती के माँ मुरक्कब और अमी खुनीम बा मुफस्सल सोहबत में, मुफस्सल सोहबत में क्यों दरीन बादन ची इति त्रिशार्तस्य काकस्य कथा समाप्ता। समाप्ता यानी तमाम शोध। किम समाप्ता, का समाप्ता, कथा समाप्ता। किम समाप्ता? बेबी समाप्ता चिरा ओमद, समाप्ता आ, क्योंकि कथा मुअन्नस है, समाप्ता चिये, समाप्ता सिफतश है। उन अगर मुअन्नस मौसूफश हतमन सिफत दर हिंदी इन तोर नहीं मिशे, दर हिंदी मिशे कथा समाप्त हुई, समाप्त आ नेमिगीम वली दर संस्कृत हमें चीज रो जाहिर मी कुनीम बेखातिर हमीन वाजहरा हर जा के मीतुनी शुमा बेगरदानीत असलन मानिये जुमले तगीर नेमी कुन दर संस्कृत चरा चरा के
तमाम मुशख्खसात रा तमाम वाजगान बाखुद हमल मी कुनंद. मसलन दर हिंदी अगर मिगी या दर इंग्लिशी मिगी मसलन रामः रावणम हंति. राम रावणारा कुश्त. राम रावणारा कुश्त. अगर शुमा जाए राम रा अवज कुनीत कामिलन चीज मफऊल व फाइल अवज मिशुने मिशे रावणा राम हंति यानी रामः रावणम हंति. वली दर संस्कृत हर गूने के मितुनी तगीर बेदीद असलन मानी व मफहूम जुमले तगीर ने मिगुने चरा के रामः वक्ति आवुर्दीद बेबीनीद रामः हर जाय दुनिया रामः बाशद बगैर फाइल ने मितुने बेशे. मसलन रामा किल्स रावणा. खूब अगर इनो इंजा मिकुनीद इन मफऊल मिशे राम मफूल मिशे रावण मिशे फाइल मुतवज्जहीद. वली दर संस्कृत राम शायद खाह बेगीद रामः रावणम हंति या रावणम रामः हंति या हंति रामः रावणम. रामः उन चीज रा हमल मिकुने अहरा के फाइल के उन निशाने ये फाइल है वह असलन उन मफूल ने मितुने बेशे. रावणम अम्रदारे के निशाने ये मफऊल है असलन फाइल ने मितुने बेशे मुतवज्जहीद. बसियार खूब. हर से जुमले कामिलन दुरुस्त है वह एक मफहूम रा दारद. असलन मफहूमम हर जोर नविस्त असलन मुश्किली नीस फकत ताकीद ये कम फर्क मिकुने. रामम रावणम राम हंति मा ताकीद मुन बर रुए रावण हस्त के रावण कुश्त शुद्ध राम कुशंद است. त्रिशार्तः काकः. एकः काकः अस्ति. काकस्य दाहः अस्ति. सः त्रिशार्तः इतस्ततः भ्रमति. काकः अत्र पश्यति जलं नास्ति. काकः तत्र पश्यति किन्तु तत्र अपि जलं नास्ति. काकः सर्वत्र पश्यति परं च जलं न पश्यति. काकः अन्यत्र गच्छति. तत्र एकः घटः अस्ति. काकः तं घटं पश्यति. तस्मिन् घटे किञ्चित् जलम् अस्ति परं च काकस्य चञ्चुः लघुः अस्ति. सः घटस्य जलं पातुं न शक्नोति. काकः उपायं चिन्तयति. तत्र घटस्य समीपे शिलाखण्डानि सन्ति. काकः शिलाखण्डानि पश्यति. सः एकम् एकं शिलाखण्डं स्वीकरोति घटे च स्थापयति. अन्यं शिलाखण्डं स्वीकरोति पुनः घटे स्थापयति. पुनः अन्यं शिलाखण्डं स्वीकरोति घटे च स्थापयति. वारं वारं सः एतत् कार्यं करोति. जलम् उपरि आगच्छति. काकः जलं पिबति.
काकस्य दाहः शान्तः भवति सः आकाशं गच्छति चातुर्यं फलदायकम् इति तृषार्तस्य काकस्य कथा समाप्ता। حتما بپرسید. در مورد اون فرمودیم که کاکاسیا دیهاها داها اون کاکاسیا چرا اینجا ضمیر ملکی به کار برده شده محصولی به کار ضمیر نیست، اسمه، ملکیت اسمه. काकस्य दाहः दाह यानी गर्मा काकस्य दाह यानी दाह मसलन लफ्जी तर्जुमे नमी शब्द करद यानी काकस्य यानी माले कलाग यानी कलाग गर्मा दारद متوجه شدید؟ یعنی گرما زده شده دیگه. نه صفت اگر می بود به همون ملکیت می بود. کاکس داه یعنی کاک دارنده داه هست. متوجه شدید؟ शिक्षकस्य पुष्पम शिक्षकस्य पुष्पम چیه؟ آخش جلم अस्ति. शिक्षकस्य पुष्पम چیه؟ این گل مال کیه؟ مال معلمه. همونطور داح یعنی گرما مال کلاغه، یعنی کلاغ گرما زده میشه. ما چند تا تصریف ناپذیر رو خونده بودیم، یادتون هست؟ وایو تیورم وحتی نه؟ تیورم یعنی خیلی تیز تند که دیده میشه. شما ها اینو چیز کردید، یعنی کاپی گرفتید 50 تا بارها یا چیز بخونید یاد گرفته میشه. من همانطور که گفتم این تصریف ناپذیره، اصلا هیچ جا تغییر نمیکنه. تیورم وحتی. خب وایو تیورم وحتی. گجه هر واژه‌ای را که ببینید شما حتما به حواستون به مقوله‌اش باید باشد. گجه چیه؟ فاعله. چلتی فعله. مندم چیه؟ قید. قیدها همیشه تصریف ناپذیر هستند. قیدها را تصریف نمی کنیم، مثل رامه رامو راما یا پھلم پھلے پھلانی یا آریا آریه آریا. بعد چی؟ مندم یعنی یاوش یاوش. اچیه یعنی بلند. دوارپالا. دوارپالا چیه؟ دربان. دوار یعنی در. دوار یعنی در. دوار یعنی در. ودتی یعنی چی؟ حرف میزند. بعد چی؟ اچهی. ما معمولا این قیدها را اینطور چیدیم که متضاد هم دیگر باشند تا که به ذهنتون بنشیند. اچهی بود. اچهی یعنی بالا، نیچهی یعنی پایین. در هندی هم هر بچه هایی که هندی کلاس هندی باشن اوچ نیچه. छात्राः उपविशन्ति. छात्राः कुत्र उपविशन्ति? नीचैः उपविशन्ति. नीचैः वृक्षस्य नीचैः. काकाः इतस्ततः भ्रमन्ति. कलाघः इतस्ततः यानी अजिनवर बेउनवर. अजिनसु बेउनसु. این خیلی مهمه. उभयतः. उभयतः यानी از هر دو طرف. ببینید این روستا هست و ندی از هر دو طرف هست. اوبهیتا ما بعدا صحبت میکنیم که با اوبهیتا همیشه حالت دوم می آید. مثلا शिक्षकम उभयतः पुष्पाणि सन्ति.
शिक्षकम उभयतः पुष्पाणि संति, यानी हर दो तरफे मुअल्लिम गुलहा हस्तन. परितः याद, परितः हम तौर गृहम परितः हालते दुव्वुम मिरे बादन सोबत मिकुनिम हतमन गृहम परितः वनम अस्ति. इन गृह यानी खाने, परितः यानी हर तरफ, दौर ता दौर, गिरदा गिर्द खाने जंगल است. वनम अस्ति. वनम در چه حالت هست؟ می تواند کسی بگه؟ ببینید گریهم و ونم هر دو خنثاند، ولی گریهم در چه حالت هست و ونم در چه حالت هست؟ عزیزم اگر گریهم دری می بود چطور می بود شکلش؟ گریه. گریهم استی حالت نهادی گریهم هست. ونم مفعولیه. اگرچه مفعول ما بعداً صحبت میکنیم که یک کارک هست. یک کارک دو گونه میشود. الان خودتون رو گیز نکنید، فقط ذهنتون پریته باشه. معنی پریته یعنی چی؟ اطراف. بعد چی؟ پرتی. این خیلی مهمه. پرتی یعنی براستا، براستای کسی. سوی، به سوی کسی، به استاد. چھاترہ نمتی. نمتی یعنی چی؟ نمتی یعنی تعظیم می کند، خم می شود. که نمتی فائل کیه؟ چھاترہ. چھاترہ نمتی. و کم پرتی نمتی؟ گروم پرتی نمتی. سوی معلم خم می شود، سر تعظیم رو خم می کند. بعد چی؟ शिक्षकः छात्राणां पुरः. पुरः यानी जलो. जलो ये शिक्षकः स्थितः अस्ति. इंजा इष्टबा शुद्ध است. शिक्षकः अस्ति. स्थितः अस्ति यानी वایستاده است. کجا वایستاده است؟ دانشجویان. छात्राणां کجاست؟ छात्राणां. छात्राणां در چه حالت هست؟ छात्राणां. فقط 4 تا گفتیم، همشو بگید یه دونه. छात्राणां بگید. آره ملکیه. بگید छात्रः छात्रौ छात्राः. بگید छात्रं छात्रौ छात्रान्. छात्रस्य छात्रयोः छात्राणां. کجا رفت؟ ملکیه. ببینید چطور تشخیص میدید. هر واژه‌ای که پیش شما میاد برید به بونش. بونش چیه؟ اینجا छात्राणां بونش چیه؟ छात्र. الان بالک را یاد گرفتید، آریه را یاد گرفتید. کجا مثل بالکانام میشه؟ छात्राणां مثل چیه؟ بالکانام. متوجه شدید؟ یه چیز، یک پروتوتایپ حتما باید در یادتون باشد. مثلا من گفتم آریانام را اصلا از یاد نبرید، یادتون نره. چرا؟ ایران یعنی چی؟ ایران هم حالت ملکی جمع هست. آریسیا. بگید چی میشه؟ آریسیا، آریایوه، آریانام. آریانام. آریانام چیه؟ حالت ملکیه. حالت ملکیه جمع. بونه چی؟ آریه. بونه آریه. بونه छात्र را میگید
विपरीत ची मिशे छात्रस्य छात्रयोः छात्राणाम मुतवज्जे शुदीद उन वाजाही के मख्तूम बे आहस्तन उनम हमिनो मिगिरन बालिका नाम फातिमा नाम बाला नाम खब पुरस्ताद यानी जलो मयूरह चलती वे भी इंचिए ताउस दरे राह मिरे जलो ये की राह मिरे जलो ये फील राह मिरे पुरस्ताद यानी जलो पुरतः यानी हम दर बराबर पीश इन दौरे मी खुरे इन बेचारे दौरे निगाह मी कोने फकात बा हसरत तो हिर्स निगाह मी कोने कि इन चीज़ें रीज़े खारिज रीज़े हाश बेखुरे बादन पुरतः श्रीगालस्य पुरतः यानी जिलोये की जिलोये शुगाल सिंघा यानी शीर दौरे मी खुरे पुरतः यानी जिलो बाद लैला चकार में कौन है लैला श्लोकम स्मरति वारम मुहुर्मुहुः यानी बार बार संस्कृत से श्लोकम स्मरति श्लोक यानी बैत स्मरति यानी बेयाद में आवरद लैला स्मरति चे कुदुम श्लोक है हम इन श्लोक के तारीफ़े तसरीफ नापजीर हास्त सदृशं त्रिषु लिंगेषु सर्वासु च विभक्तिषु वचनेषु च सर्वेषु यन्नव्येति तदव्ययम् वाजयी के असलन सर्फ नेमिशे उनोचिमिगन अव्ययमिगन इन श्लोकारा दरे बेयाद अज़बर मी कुनद खूब बादन आम उत्तमः पुरुषः अस्मि खूब आम यानी स्वामी दुनी अवगतम आम यानी भले बाची वली बच्चे चकार मी कोने बच्चे में गे आम अहम उत्तमः पुरुषः अस्मि इन खेली खूब इनो बेकार बुर्दे बच्चे में गे अहम उत्तमः पुरुषः अस्मि अहम दर असल चिए दर असल सिवुम शख्स है उत्तम पुरुष हस्ती बाद बच्चे खुदशो तारीफ अम्मी कोने मिगे उत्तम यानी खैली खूब मन खैली खूबम मन मर्द खैली खूबम मन मर्द नीक हस्तम वली मानिए दीगर अम्मी दे अहम उत्तम पुरुष हस्मी अहम यानी मन उत्तम पुरुष हस्त तो मध्यम पुरुष हस्त यानी शख्स दोवम व उनाई के गैरज मनो तो हस्तम शो मुश्किल दरी दीद खब बातची ना के मी दुनीद ना इमो हस्त मिगे के असलन दर कीफे शुमा पूल नीस्त बातची तुष्नीम यानी साकेत बच्चे दुख्तर गज़ा मी खुरद व वक्ती हैने गज़ा खुर्दन साकेत است ما اینجا چه کار میکنیم در مورد صفتهای فعل درس میدیم صفتهای فعل قیدند قید همیشه توصیف میکنه از کی از چی توصیف میکنه قیدها از فعل توصیف میکنه چگونه میخورد در چه حال میخورد در حالت سکوت در ساکت بودن صفت بچه نیست صفت فعلشه بهی یعنی بیرون بهی یعنی بیرون کجا چیز میکنه کتر کریدتی بالکها گृहस्य بهی کریدتی بازی میکنه اره بالکها گृहस् کجا بالکها کتر کریدتی بگید گृहस्य بهی کریدتی بیرون خانه بگید بالکها बालिका शालायाः अंतः पठति अंतः यानी दरून दाखिल
बालिका कुत्र पठति? बालिका शालायाः अन्तः पठति. Alan chanta चीज हस्त के दर के शर्ती अंत वह चून के शर्ती अंत इन तशरीफ नापजीर हा हमेशा दर जुफ्त मियांद शर्ती अगर यानी वक्ती के मन मीरम शुमा मियाईद दर फारसी के दीदे ने मिशे वली दर संस्कृत दीदे मिशे यदा तदा यदा यानी वक्ती के तदा यानी ऑनगाह यदा छात्रः पठति तदा शिक्षकः प्रसन्नः भवति. वक्ती के दानिशजू दर्स मी खानत ऑनगाह उस्ताद खुशहाल मी शवद. यदा तदा यदि तदा अगर इन शर्ती है कामिलन यदि व तदा अगर अब्रहस्त बारान खाहद आमद यदि आकाशे अभ्रह अस्ति आकाश यानी आसमान आकाशे दर हाल हस्त दरी अगर दर आसमान अभ्रह यानी अब्र भवती यानी मी बाशद तदा यानी ऑन जमान वर्षा भविष्यति वर्षा भवती भविष्यति रोमा वादन मुतवज्जे शुदीद इन कैद हाये शर्ती हमेशा दर जुफ्त मियान अगर इन तौर पे बाज यावत तावत यावत यानी ताजमानी के यावत हम लिखामी तावत सह लिखती पठामी बेबिनीद माँ खेली सही गर्दीम के असलन वाजहा व मकूलहा फ़कत उनो बेकार बेबरीम के शुमा ताहला दर्स गिरफ्तीत बखातिर इन असलन बर शुमा मुश्किल नीस. उभयतः नदीम उभयतः ग्रामः अस्ति परितः गृहं परितः वनम् अस्ति. प्रति छात्रः गुरुं प्रतिनमति. पुरः शिक्षकः छात्राणां पुरः स्थितः अस्ति. पुरस्तात् मयूरः गजस्य पुरस्तात् चलति. पुरतः शृगालस्य पुरतः सिंहाः खादन्ति. मुहुर्मुहुः लैला मुहुर्मुहुः संस्कृतस्य श्लोकं स्मरति. आम् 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 उत्तमः पुरुषः अस्मि. न भवत्याः स्यूते धनं नास्ति. तूष्णीम् बालकः तूष्णीं भोजनं खादति. नमः छात्रः शिक्षिकायै नमस्करोति. बहिः बालकः गृहस्य बहिः क्रीडति. अन्तः बालिका शालायाः अन्तः पठति. यदा तदा यदा छात्रः पठति तदा शिक्षकः प्रसन्नः भवति. यदि तदा
यदि आकाशे अभ्रः भवति तदा वर्षा भविष्यति। यावत् तावत् यावत् अहं पठामि तावत् सः लिखति। प्रपरह्यः प्रपरह्यः सोमवासरः आसीत्। परह्यः परह्यः भौमवासरः आसीत्। ह्यः ह्यः बुधवासरः आसीत्। अद्य अद्य गुरुवासरः अस्ति। श्वः श्वः शुक्रवासरः भविष्यति। परश्वः परश्वः शनिवासरः भविष्यति। प्रपरश्वः प्रपरश्वः रविवासरः भविष्यति। زمایر بگید ببینید این چیز جدید که امروز درس میگیریم، بعضیاشون درس گرفتید شما، ضمیر اشاره‌ای هست. سه विवेकानंदः अस्ति. सह कहाँ अस्ति? अस्ति. सुंदरम. میتونید یکم بزرگترش کنید. سه. بچه ها میبینن؟ سه. سه विवेकानंदः. سه بالکः. ببینید اینا رو چرا آوردیم ما؟ چرا که اینا ضمیر اشاره هستند و همیشه صفتند. صفت همیشه موصوف رو چیز میکنه. و ببینید سه تو ته یک کم فرق دارد. بالکه بالکه و بالکاه بود نه؟ یادتون هست؟ بالکه بالکه و بالکاه بود. اینجا سه सौ साह न भवति. सह सौ सा न भवति. किम भवति? सह तौ ते. इनो लुत्फान चीज कुनीद. यावश यावश अजबार कुनीद. सह बालकः तौ बालकौ. तौ बालकौ. अगर बालका मी नवीसिम चिमिशे बगीत چی میگه؟ چی میشه؟ ته. سه بالکه بخونید. سه بالکه تو بالکو ته بالکاه. اوگتم؟ این که ما خونده بودیم در کلاس اول. ما یادتون هست سه فردوسی، ایشه اروینده. سه ایشه. ایشه برای نزدیک، سه برای دور. اوگتم؟ همین چیز را ما چهار حالت تا حالا چیز کردیم نه؟ خوندیم. یادتون هست؟ حالت فاعل، حالت مفعول، حالت دری ملکی و حالت دری. این سه را در این حالات هم لطفاً بگید که چطور صرف میشه. و مثلا سه بالکه پشتی. سه بالکه پشتی. او چی میشه ترجمهش؟ آن پسر می بیند.
اگر شما میخواید اینو مفعول کنید چی میشه؟ مفعولش چی میشه؟ بگید بالکه مفعولش چی میشه؟ بالکم. مثلا اهم بالکم پشیامی. اهم چی میشه؟ پشیامی. متوجه شدید؟ اهم بالکم پشیامی. من بچه رو پسر رو میبینم. من آن بچه رو میبینم. اگر میخواد چه کار میکنید؟ همین را میگردانید به حالت دوم. چی میشه؟ تم. بگید اینجا تم، تو، تان. اهم تم بالکم پشیامی. متوجه شدید؟ اهم تم بالکم پشیامی. همینطور همه جا. اگر دو بچه هست اهم بالکو، تو بالکو پشیامی، تان بالکان پشیامی. مفعول میں اگر بالک مفعول میاد ضمیر اشاره را هم کجا میارید؟ به حالت مفعولی. متوجه میشید؟ بسیار خوب. بعد اگر مثلا بالکسیه اگر میارید، بالکسیه چی میاد؟ اگر اینو آوردید به ملکی، مثلا تسیه بالکسیه نام. نام کیم استی؟ پس اینم میاد کجا؟ اینم کجا میاد؟ به ملکی میاد. خانم مهرناز. متوجه میشید؟ اینم کجا میاد؟ چی میشه؟ تسیه بالکسیه نام کیم استی. این خیلی مهمه ها، خیلی مهمه. ببینید اینم طبق این داره تغییر میکنه و ضمیر اشاره همیشه صفته. این شد تسمین. تسمین آمده بود. تسمین در حالت دری چیه؟ در حالت ککشه. این چیه؟ ککشه، اتاق. حالت دریش چی میشه؟ حالت دری سپتمی ادھیکرن ککشه، ککشه. تسمین ککشه، در اون اتاق. این چی میاد؟ یعنی حالت دریش تسمین هست، چیز خاصی نیست. اگر ضمیر اشاره را شما آوردید حتما بر اساس یعنی طبقه چی میگن؟ مشار الیه میگن. یعنی اشاره و مشار الیه. اون که به اون اشاره میکنه این باشه، اون بهتره. این شد ضمیر اشاره، این ضمیر اشاره. و این چی شد؟ بگید مورد اشاره. اسم اشاره. این ضمیر اشاره همیشه مطابق مورد اشاره خواهد بود. خب الان ما در مورد چی خوندیم؟ در مورد ضمیر اشاره مذکر، ولی ما ماشاءالله مؤنث هم داریم، خنثی هم داریم. این سه تا الان باقی مونده که در انتظار شماست. یواش یواش پر میکنیم. همانطور که گفتم در خنثی اصلا نگران نباشید، فقط یه دونه، سه تا به یاد بیارید، یعنی ازبر کنید. بقیه همه مثل کیان؟ مثل مذکرن. تت ته تانی. چی بگید؟ تت ته تانی، تت ته تانی. تت چترم، تت چترم استی.
چرا تت میگم که چرا که چترم خونساست. تت چترم استی. این چی شد؟ حالت فاعلی. الان اگر مفعولی میخواید بگید اهم پشیامی، اهم تت چترم پشیامی. شکلش یکیه ولی باید مواظب باشید. اول این بود تت چترم استی. این چیه؟ اهم تت چترم پشیامی. اون مفعوله. برای خانوم ها هم ما چیز داریم مجزا. سا تیتا، سا بالیکا، تام در حالت مفعولی، تسیاه در حالت ملکی، تسیام مثل بالیکایام خیلی نزدیک مردفه. باलिकायाः तस्याः बालिकायाः नाम किमस्ति तस्याम कक्षायाम कति छात्राः सन्ति. بسیار خوب. بعد چی؟ بعد با تت فقط ای بنویسید. چی میشه؟ همون چیز دوباره. تت چی بود؟ اشاره دوری بود، اشاره برای دوری بود. و این تت چیه؟ ای اگر همه بقیه مثل همند فقط ای رو بذارید. ای تت، ایشا، ایشا و ایشا. ها ایشا، ایشا، ایتت. ما در کلاس اول خوندیم. शैले शैले न माणिक्यम मौक्तिकम न गजे गजे साधवो नहि सर्वत्र चंदनम न वने वने. जगत خوب و آسان و خیلی زیبا. شیله شیله نمانیکیم. شیل بفرمایید بشین. در هر کوهسار ما مانیک یعنی یاقوت نداریم. شیله چیه؟ در چه حالت است؟ دری. شیل یعنی کوهسار، کوهستان. در هر کوه. شیله یعنی در کوه یعنی در هر کوه. کوه ها چیز دارن دیگه. نه کوه ها سنگ قیمتی دارند ولی این میگه که نه در هر کوه سنگ قیمتی یافت می شود. نه هر که سر به تراشد قلندری داند. موقتکم نه گجه گجه. گجه یعنی چی؟ گجه فیل. گجه در کدوم حالت هست؟ دری. در هر فیل. گجه یعنی در فیل یعنی چی؟ در هر فیل. نه در هر فیل. موقتکم یعنی مروارید. هندیا باورشون این بود که مروارید از چند جا پیدا می شود. از خزف هم پیدا میشه و از این چیز در فیل هم پیدا میشه. فیل ها را اگر میشکافیم مثل یه مروارید میاد. میگن که در هر فیل مروارید نیست. سادهو نهی سروتری. سادهو هم صحبت میکنیم آدمای خوب. نهی سروتر یعنی همه جا. آدم های خوب همه جا نیستند. چندنم نه ونه. ونم یعنی جنگل. ونه حالت چیه؟ دری. ونه یعنی در هر جنگل. ولی نه ونه یعنی نه در هر جنگل. چندنم یعنی صندل. در صندل شما میدونید در هندوستان هم فقط در یک منطقه خاص میسور کرناٹکا ما جنگل های صندل را داریم. به خاطر میگه
चंदनम न वने वने, यानी न दर हर जंगल दरख्ते संदल याफ्त नेमी शवन. दोबारा में खुनीम. शैले शैले न माणिक्यम, मौक्तिकम न गजे गजे, साधवो नहि सर्वत्र, चंदनम न वने वने. بسیار خوب. خوشحال باشید. سپاسگزاریم که شما رسیدید و این چیزها رو آوردید. بسیار بسیار نمو نمः. धन्यवादाः.